बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो जनाब, वीडियो के आगाज़ में सबसे पहले पूरे पाकिस्तान की कौम को ये मुबारक हो कि मियाँ चन्नू के नौजवान ने पाकिस्तान का सर जो है वो फ़ख्र से बुलंद कर दिया और कौम जो है उसकी दुआएं रंग ले आई हैं। और आज यकीनन एक खुशी का दिन है, क्योंकि अरशद नदीम साहब ने जो जेवलिन थ्रो के मुकाबलों का फ़ाइनल आज खेल रहे थे ओलंपिक्स में, उन्होंने ओलंपिक्स की 118 साल तारीख जो है उसको आज बदल के रख दिया। आज ओलंपिक्स की तारीख का जो है वो नया रिकॉर्ड आज उन्होंने कायम कर दिया। इससे पहले 2008 में जो सबसे लंबी थ्रो की गई थी वो 90.57 थी। आज अरशद नदीम ने 92.97 की जो है वो थ्रो करके आलमी रिकॉर्ड जो ओलंपिक्स का उसको कायम कर दिया। इसके अलावा अगर बात करें तो जो आलमी रिकॉर्ड वैसे इनफरादी किसी खिलाड़ी का है जॉलिन थ्रो के, वो 98 मीटर का है। और लेकिन ओलंपिक्स का जो रिकॉर्ड है वो आज कायम किया गया और पाकिस्तान ने 32 साल के बाद ओलंपिक्स के अंदर कोई मेडल जीता है। और गोल्ड मेडल जो है वो पाकिस्तान ने 40 साल के बाद जीता। इससे पहले 92 में हॉकी में पाकिस्तान की जो हॉकी की टीम थी वो ब्रॉन्ज मेडल लेके आई थी। और 1984 में भी हॉकी की टीम ही जो है उन्होंने गोल्ड मेडल हासिल किया था। तो गोल्ड मेडल अगर देखा जाए तो पाकिस्तान ने आज 40 साल के बाद ओलंपिक्स में हासिल किया है। और दूसरी जानिब हुकूमत जो है अब तो बड़ी नारेबाजियां कर रही है, अब वो बड़ी शाबाशें दे रहे हैं और जनाब वो कह रहे हैं कि बड़ा जी नाम रोशन किया अरशद नदीम साहब ने। अरशद नदीम ने जो है वो पाकिस्तान का नाम रोशन किया, लेकिन इस बात को भी तस्लीम इस हुकूमत को करना चाहिए कि इन्होंने ओलंपिक्स के लिए और खेलों की फ़रोग के लिए पाकिस्तान में कुछ नहीं किया। और वो अपने बलबूते पे सेल्फ मेड अगर कहा जाए तो ये उनके लिए गलत नहीं होगा कि वो सेल्फ मेड रहे और अपने बलबूते पे जाके उन्होंने ये गोल्ड मेडल जो है वो पाकिस्तान के लिए अपने नाम किया और एक ओलंपिक्स की तारीख में एक नया रिकॉर्ड कायम किया। आज तारड़ साहब जनाब अब ये फरमा रहे थे एक चैनल पे बैठ के कि अब जब वापस आएंगे तो हम सूबाई हुकूमत के साथ मिल के एयरपोर्ट से लेके मियाँ चन्नू तक जो है वो हम गुलपाशी करेंगे, फूलों की पत्तियां फेंकी जाएंगी और अरशद नदीम साहब को जो है वो बड़ा प्रोटोकॉल दिया जाएगा। तो अब बाद में करने का या क्रेडिट लेने का फायदा कोई नहीं है, जब इन सारी चीज़ों की तैयारी हो रही होती है। और पाकिस्तान जिसके अंदर खेलों के लिए काफ़ी जो है वो पोटेंशियल है लोगों के अंदर, और उस जैसे मुल्क में हॉकी का बेड़ा गर्क कर दिया जो पहले कहीं ना कहीं पे ओलंपिक्स में खेलती दिखाई देती थी, इस बार वो भी दिखाई ना दी। तो हुकूमत को लाजमी चाहिए कि बजाय इसके कि बाद में सिर्फ नंबर टांगने के लिए वो इस तरह की हरकतें ना करें, पहले ही जो है वो पाकिस्तान की आवाम को एक तो जो बाकी बुनियादी हकूक़ हैं वो भी नहीं मिल रहे, उसके साथ खेलों के फ़रोग के लिए भी जो है इनको कोई ना कोई काम करना चाहिए। अब जनाब दो अहम बातें, एक तो ये कि जो आज इमरान खान साहब हैं उन्होंने हुकूमत को जो है वो 2 माह का अल्टीमेटम दिया है और उन्होंने कहा कि जनाब इनके पास तकरीबन तकरीबन 2 माह बाकी हैं, इससे ज़्यादा इनके पास अब टाइम नहीं है। इसके पीछे वजूहात क्या हो सकती हैं? आज इमरान खान साहब ने गुफ्तगू की डयाला जेल में सहाफ़ियों के साथ फिर, और उसमें उन्होंने एक तो ये कहा कि जनाब ये जो तासुर दिया जा रहा है ना कि मैं कोई गैर मशरूत या मशरूत माफ़ी मांगना चाह रहा हूँ, ये मैंने नहीं इस तरह की बात की। और जो कल हमने वीडियो की उसमें भी ये बात की, इससे पहले जो वीडियो आपने देखी कि जनाब इमरान खान साहब ने इस तरह का कोई जुमला वहाँ पे नहीं बोला था। जब उस समात को कवर किया जाता है तो वहाँ पे कुछ सहाफ़ी इस तरह के जो हैं वो प्लांट किए गए हैं जो इमरान खान साहब की गुफ्तगू को कोई ना कोई एंगल देते हैं। और फिर मीडिया को बाकायदा एक प्लान दिया गया था कि जनाब आप सब ने मिल के इस बात पे जो है वो एक ही टाइम पे रोला डालना है, खप डालनी है कि जनाब खान साहब जो है वो माफ़ी मांगने पे जो है वो अब राज़ी हो गए हैं, ताकि ये जो मैंडेट चोर हुकूमत है जिनको कोई बयानिया नहीं मिल रहा उनको कोई ना कोई जो है वो बयानिया मिल जाए। उसके अलावा इमरान खान साहब ने आज कहा कि जनाब इनके पास 2 माह का टाइम है हुकूमत के पास। तो वो शायद इस तनाजुर में कहा गया कि एक तो इनसे हुकूमत चल नहीं रही, और इसकी तस्दीक जो है वो गैर सरकारी तर्जुमान वही टाउट जो इनकी बातें बाहर आके करते थे और बताते थे जनाब हुकूमत बड़ा अच्छा काम कर रही है, उन्होंने आज अपने कॉलम में क्या लिखा उस पर बात करेंगे। दूसरा, जनाब इमरान खान साहब ने ये कहा कि जनाब मैंने न्यूट्रल का वर्ड नहीं बोला था कि फौज न्यूट्रल हो जाए, अब मैंने ये कहा था कि फौज गैर सियासी हो जाए। आज भी उन्होंने गुफ्तगू के दौरान यही कहा कि न्यूट्रल मैं अब भी कहता हूँ कि जानवर ही होता है जिसपे अदालत के अहाते के अंदर जो है वो बाकायदा कह के लगे। और इमरान खान साहब जो है वो बिल्कुल भी कोई जो डील का तासुर दिया जा रहा था, जैसे उन्होंने आलमी मीडिया में अपना राइटर्स को इंटरव्यू देते हुए वो तासुर ज़ाहिर किया, आज भी उन्होंने बिल्कुल वही बात की कि जनाब जब तक शफाफ इंक्वायरी और जुडिशल कमीशन नहीं बनता 9 मई पे, कोई बातचीत किसी से नहीं हो रही, और जब तक इंतखाबात के ऊपर जो डाका डाला गया उसकी तहकीकात नहीं होती,
تب تک بھی جو ہے وہ کوئی بات کسی سے نہیں کرنی، اور کل بھی جس طرح خان صاحب نے کہا کہ اگر وہ بات نہیں کرنا چاہتے تو نہ کریں، ہم بھی بات نہیں کرنا چاہتے۔ اب خان صاحب نے جو 2 مہینے والی بات کی ہے کہ 2 مہینے ہیں صرف حکومت کے پاس، اس پہ سہیل وڑائچ صاحب نے جو آج اپنا کالم لکھا وہ بڑا دلچسپ تھا، اور وہ اس لیے دلچسپ تھا کہ سہیل وڑائچ صاحب کا جو ہے وہ کردار پچھلے دنوں میں یہی رہا ہے کہ انہوں نے باہر آ کے یہی بتانا ہے کہ جناب حکومت بڑی اچھی چل رہی ہے اور معاملات بڑے ٹھیک چل رہے ہیں، لیکن آج انہوں نے بھی اپنے کالم میں اعتراف کیا اس چیز کا کہ وہ لوگ مطلب سہولت کار جو اس حکومت کو لے کے آئے، ان کی تمام تر مدد اور جتنی بھی وہ کوشش کر سکتے تھے ان کوششوں کے باوجود حکومت کا جو پہیہ ہے وہ چلتا دکھائی نہیں دے رہا، اور اس پہ انہوں نے اس چیز کا بھی اعتراف کیا کہ جو موجودہ حکومت ہے ان کا جو سیاسی حریف ہے مطلب عمران خان صاحب وہ مقبول ہیں، اور واضح طور پہ ان کی مقبولیت جو ہے وہ نظر آتی ہے، جس کے بعد بہت سی جو ہے وہ افواہیں پھیلتی ہیں کہ جناب کہیں نہ کہیں پہ حکومت جو ہے وہ چلتی دکھائی نہیں دے رہی ہے، جو وزیر اعظم صاحب ہیں وہ گھر جاتے دکھائی دیتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا جی افواہیں پھیلنے کی وجہ یہ ہے کہ ایک تو یہ جو آج انہوں نے بھی اعتراف کیا اپنے کالم میں سہیل وڑائچ صاحب نے، اور وہ لکھتے ہیں کہ جناب جو شہباز شریف صاحب ہیں جو حکومت ہے ان کو جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ پہ اعتماد نہیں ہے، وہ ان کو شک کی نظر سے دیکھتے ہیں، اور شہباز شریف صاحب کا کہنا یہ ہے کہ جناب میں بڑا بے اختیار سا وزیر اعظم ہوں اور اس سے بہتر ہے کہ جو ہے وہ میں گھر چلا جاؤں۔ اور دوسری جانب اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ یہ چاہتی تھی کہ یہ حکومت ڈلیور کرے، لیکن اب ان کو یہ لگتا ہے کہ یہ ڈلیور نہیں کر پا رہے، یہ فیل ہو چکے ہیں، اور معاملات جو ہیں وہ کہیں نہ کہیں پہ مارشل لا مطلب نظام جو جمہوری نظام ہے اس کے اختتام کی طرف جاتے دکھائی دیتے ہیں۔ تو یہ گواہی اگر سہیل وڑائچ صاحب اب دے رہے ہیں نا تو باتیں اس کا مطلب ہے کہیں نہ کہیں اندر سے آئی ہیں کہ یہ دونوں حلقے اسٹیبلشمنٹ مطلب جو اس حکومت کے سہولت کار ہیں اور یہ حکومت جو اسٹیبلشمنٹ کے رحم و کرم پہ کھڑی ہے، یہ دونوں ایک دوسرے کو اس وقت شک کی نگاہ سے دیکھ رہے ہیں، اور ان کے پلے اب کچھ نہیں ہے۔ تو خان صاحب کی یہ بات کہ ان کا ٹائم زیادہ نہیں ہے، ایک تو اس وجہ سے بھی لگتا ہے کہ یہ معاشی طور پہ جو ہے وہ نہیں سنبھال پا رہے، ڈلیور نہیں کر پا رہے، جس کی وجہ سے اعتماد کا فقدان ہے عوام کا بھی اور اسٹیبلشمنٹ کا بھی۔ دوسری جانب 2 ماہ ہی تقریباً رہ گئے ہیں امریکہ کے انتخابات میں، اور اگر وہاں پہ حکومت بدلتی ہے اور ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جو ہیں وہ دوبارہ آتے ہیں تو یقیناً پاکستان تحریک انصاف کو شاید اس کا کوئی نہ کوئی بینیفٹ ملے گا، اور خان صاحب کی بات کا یہ مقصد ہو سکتا ہے کہ یہ نکالا جائے کہ جناب اگر انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے معاملات تبدیل ہوتے ہیں امریکہ کی حکومت چینج ہونے کے ساتھ ہی، تو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے بھی معاملات جو ہیں وہ لازمی تبدیل ہوں گے۔ پھر جناب اس کے بعد آج علماء اور مشائخ کانفرنس تھی، اور اس میں آج آرمی چیف صاحب نے خطاب کیا، عاصم منیر صاحب نے، اور انہوں نے اپنے خطاب میں وہی بات کی کہ جناب ہم کسی شر پسند کو جو ہے وہ اجازت نہیں دیں گے اور ان کے خلاف بڑا سخت ایکشن لیا جائے گا۔ اور دوسری جانب پھر شہباز شریف صاحب نے آج جو کمال کی بوٹ پالش کی ہے نا وہاں پہ، انہوں نے آج وہ خوف نظر آیا ہے، وہ ڈرے ہوئے گھبرائے ہوئے نظر آئے ہیں، اور آج انہوں نے اپنی تقریر میں جس طرح سے وہ بوٹ پالش کی ہیں، میں ایک اور ورڈ استعمال کرنا چاہ رہا تھا جو فلور آف دا ہاؤس پہ ہوا تھا، لیکن وہ میرا خیال ہے زیادہ غیر پارلیمانی ہو جائے گا یہاں پہ، اور یہ بوٹ پالش جس طرح انہوں نے آج کی ہے، اور جس طرح انہوں نے وہ تسموں سے پکڑ کے بوٹوں کو جو ہے وہ اوپر جو ان کی ایکسپرٹیز ہیں باقاعدہ انہوں نے اوپر برش جو ہے وہ اس کے دندے گھسا دیے ہیں آج۔ تو انہوں نے یہی کہا کہ جناب آرمی چیف صاحب کی تقریر کے بعد نہ کوئی بات بنتی نہیں ہے، اتنی مفصل اتنی اچھی تقریر تھی کہ اس میں کچھ ایڈ آن نہیں کرنا چاہیے۔ تو وہاں پہ لگا وہ خوف نظر آیا کہ وہ شاید ایک پیج کا تاثر، کیونکہ جو باتیں گھبرانے والی تھیں ان کے کہ جناب کہیں نہ کہیں پاکستان تحریک انصاف کی اور اسٹیبلشمنٹ کے آپس میں معاملہ سیٹ ہو رہے ہیں، تو وہ گھبراہٹ آج شہباز شریف صاحب کی نظر آ رہی تھی، اور وہ وہاں پہ تاثر یہ دینا چاہ رہے تھے کہ نہیں جی ہم ابھی تک جو ہیں وہ سیم پیج پہ ہیں۔ اور اس میں سب سے انٹرسٹنگ بات یہ کہ پیر حق خطیب صاحب شف سرکار المشہور شف سرکار جو ہیں وہ بھی آج علماء اور مشائخ کانفرنس میں موجود تھے، اور شاید اب جو ملک ہے وہ دعاؤں کے ساتھ اور آقا خطیب صاحب کی شف کے سہارے جو ہے وہ اس کو چھوڑ دیا جائے گا کہ وہی کوئی دم درود کریں، کوئی پھوکیں شوکیں ماریں، اور اس کے بعد ملک کے معاشی حالات جو ہیں وہ ٹھیک ہو جائیں اور یہ حکومت جو ہے یہ ڈلیور کرنا شروع کر دے۔ باقی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے۔ پاکستان زندہ باد۔